अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJ TV। आज सुप्रीम कोर्ट में 3 रुकनी बेंच इसकी सरबराही चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल कर रहे हैं। वो एक आम शहरी की दरख्वास्त पर दोबारा समाअत करेगा। उस आम शहरी ने सुप्रीम कोर्ट से ये इस्तदा की थी कि पूरे मुल्क में एक ही दिन इलेक्शन कराए जाएं, और ये कानूनी नुक्ता उठाया था कि अगर एक सूबे में यानी पंजाब में ही इलेक्शन कराए जाते हैं तो फिर वफाक में निगरान हुकूमत नहीं होगी, और पंजाब के अंदर होने वाले इलेक्शंस पे वफाकी हुकूमत के असरअंदाज होने का इम्कान होगा, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपनी जो साफ़ और शफाफ इंतखाबात कराने की आइनी ज़िम्मेदारी है वो पूरी नहीं कर सकेगा। तो उस दरख्वास्त के हवाले से चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने 20 अप्रैल को एक हुक्म दिया था, और ये ईद से पहले की बात है, और कहा था कि जो सियासी जमातें हैं उनके लीडरान को भी सुना था 20 अप्रैल को, जिसमें अटॉर्नी जनरल की तरफ से और सियासी जमातों की तरफ से ये यकीन दहानी कराई गई थी कि एक दिन इलेक्शन कराने के हवाले से वो एक मुज़ाकराती और मशावरती अमल शुरू करेंगे। और PDM जो हुक्मरान इत्तेहाद है उनकी तरफ से भी तायद की गई थी कि हम आपस में जो हुक्मरान इत्तेहाद की जो जमातें हैं मशावरत करते हैं, और 26 तारीख को हमारी एक मीटिंग है, तो तब तक की हमें मोहलत दे दी जाए। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने इस शर्त पे 26 अप्रैल तक की मोहलत दी थी, जो कल गुजर गई, कि आप मशावरत कर लें। ये बड़ा अहम नुक्ता है, और चीफ जस्टिस ने यह भी कहा था कि ये एक ही दिन इलेक्शन कराने की जो वजह इससे पहले सुप्रीम कोर्ट को इस तरीके से बयान नहीं की गई थी, ये बड़ा अहम नुक्ता है। मगर इसके साथ ही उन्होंने ये भी खबरदार किया था कि जो 14 मई को इलेक्शन कराने से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट का हुक्म है, और उन इलेक्शंस के लिए इलेक्शन कमीशन को 21 अरब रुपए के जो फंड की फरहमी के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का हुक्म है, वो भी अपनी जगह पे बरकरार है। तो 27 मई यानी आज की तारीख में वफाकी हुकूमत को 21 अरब रुपए जारी करने के हुक्म पर अमल दरामद की रिपोर्ट वो भी जमा कराने के लिए आज कहा गया था, और आज ही के दिन सियासी जमातों को भी उस आम शहरी की दरख्वास्त पे दोबारा तलब किया गया था। तो आज की सूरत हाल ये है कि आज 3 रुकनी बेंच उस आम शहरी की दरख्वास्त पे सियासी जमातों से ये पूछेगा कि जो 26 अप्रैल को आपकी मुशावरत हुई है उसका क्या नतीजा है, और अगर ये मुशावरत बेनतीजा रही है, जो बज़ाहिर बेनतीजा है क्योंकि अभी तक कोई खबर नहीं है, कल प्राइम मिनिस्टर से उनके इत्तेहादी कायदीन ने मुलाकातें की हैं, और बज़ाहिर कोई भी नई तारीख सामने नहीं आई जिस दिन पूरे पाकिस्तान में इलेक्शंस हो सकते हैं। कौमी असम्बली को भी तहलील किया जाए, सिंध और बलूचिस्तान असम्बलियों को भी तहलील किया जाए, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा पंजाब तो पहली तहलील है। तो ऐसी कोई तारीख सामने नहीं आई। तो अब कानूनी सूरत हाल ये है कि 11:30 बजे चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में इस बेंच ने बैठना है। अहम बात यह है कि जो 27 अप्रैल को जो हुकूमत पाकिस्तान को 21 अरब रुपए के इलेक्शन कमीशन को फ़ंड जारी करने का हुक्म था, उस हवाले से आज कोई समाअत नहीं होगी, क्योंकि जो हुक्मनामा था 20 अप्रैल का, उसमें ये नहीं कहा गया था कि 21 अरब रुपए के फ़ंड के इजरा के हवाले से आज खुली अदालत में कोई समाअत होगी। आज रात 12 बजे तक का बज़ाहिर टाइम है, और अगर आज फ़ंड जारी नहीं हुए तो इस बात का इम्कान है कि आज शाम को कल के लिए 21 अरब रुपए के फ़ंड के इजरा के हवाले से वही 3 रुकनी बेंच कल के लिए बैठ जाए और कल इस मामले को देखेगा। मगर आज पैसों की और फंड की फराहमी के हवाले से बज़ाहिर ये केस समाअत नहीं होगी, और आज सिर्फ एक ही दिन पूरे मुल्क में इलेक्शन कराने के हवाले से आम शहरी की दरख्वास्त पे समाअत होगी। कानूनी एतबार से ये भी मुमकिन है कि आज क्योंकि इत्तफाक नहीं हुआ मुख्तलिफ सियासी जमातों में, तो सुप्रीम कोर्ट ये दोबारा ये कहे कि 14 मई का इलेक्शन बरकरार है, और क्योंकि सियासतदानों में इत्तफाक नहीं है तो आम शहरी की दरख्वास्त को भी खारिज कर दिया जाए, या फिर सियासतदानों को मज़ीद टाइम दे दिया जाए। और मज़ीद टाइम देने का मतलब ये है कि ना तो फ़ंड मिले हैं, तो ना ही सियासी जमातों में इत्तफाक हुआ है एक ही दिन इलेक्शन कराने का, तो फिर 14 मई को कम से कम आज के बाद इलेक्शन कराना मुमकिन नहीं होगा, और सुप्रीम कोर्ट को 14 मई के हवाले से अपने फैसले पर नज़रसानी करनी होगी। मगर फिर आइनी और कानूनी सवाल ये पैदा होगा कि एक आम शहरी की दरख्वास्त पे वही 3 जज
ایک دوسرے معاملے میں جو 14 مئی کا حکم دیا ہے اس کو کیسے تبدیل کر سکتے ہیں یا واپس لے سکتے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا ایک قانونی پیچیدگی بھی پیدا ہوگی. ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر وکیل ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے ایڈوکیٹ طلعت عباس خان، جو پچھلے 30-32 سال سے روزنامہ نوائے وقت اور دوسرے اخبارات میں تجزیہ کاری بھی کرتے رہے ہیں اور کالم نویسی بھی کرتے رہے ہیں. سپریم کورٹ کے معاملات پہ، قانونی اور آئینی معاملات پہ ان کا وسیع تجربہ ہے. آج ہم ان سے بات کرتے ہیں. تو ایڈوکیٹ طلعت عباس خان صاحب، سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ آج جو ہے سپریم کورٹ جو عام شہری کی درخواست کی سماعت کر رہی ہے، اس کا جو پچھلی تاریخ تھی اس میں اچانک یہ معاملہ چیمبر میں سن لیا گیا تھا. حالانکہ جو 4 بجے تک کا وقت دیا گیا تھا سیاستدانوں کو، تو ہم سب کمرہ عدالت میں انتظار کر رہے تھے کہ اب عدالت واپس آئے گی، مگر اور شاہ محمود قریشی جو پی ٹی آئی کے جو لیڈر تھے وہ بھی کمرہ عدالت میں ہی بیٹھے انتظار کر رہے تھے، اور ان کو پتہ چلا کہ وہ فاروق اسنائے کو اٹارنی جنرل صاحب نے مل لیا ہے اور نون لیگ کے لیڈروں نے چیمبر میں چیف جسٹس کو، اور ایک نیا آرڈر آ گیا، اور اس آرڈر میں کہا گیا تھا کہ ہم نے پھر چیمبر میں ان کو کہا تھا رپورٹ دیں، حالانکہ کھلی عدالت میں سننا تھا. تو آج انہوں نے کھلی عدالت میں معاملہ لگا دیا ہے. تو کیا دیکھ رہے ہیں شہری کی درخواست پہ؟ کیا 14 مئی کی تاریخ بدل سکتی ہے؟ بہت بہت شکریہ مطیع اللہ جان صاحب. آپ جس طرح محنت سے کام کر رہے ہیں، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہوں. آپ کا پروگرام دیکھا جاتا ہے، سنا جاتا ہے. میں یہ کہوں گا کہ آج جو پروگرام ہے یہ بینچ 1 میں سنا جا رہا ہے کہ اس میں صورتحال یہ ہے کہ بہت سارے یہ سمجھ رہے ہیں کہ کنٹمپٹ میں آج ہی کوئی آرڈر آ جائے گا، جبکہ ایسا نہیں ہے، کیونکہ وہ فائنینشیل کا کیس آج پٹ اپ نہیں ہوگا. یہ صرف عام شہری جو ہے، جس میں شاہ خاور صاحب نے ایک اپلیکیشن دی ہوئی ہے، اور پچھلی تاریخ میں شاہ خاور صاحب کو بڑی داد دی گئی تھی کہ آپ نے یہ جو پوائنٹ ریز کیے ہیں یہی بنتے تھے، اور یہی ان کو بھی چاہیے تھا، اٹارنی جنرل صاحب کو بھی اور دوسرے وکلاء کو بھی، اور ہمارے اس کی طرف مبذول کراتے توجہ تو پھر کچھ بات بنتی تھی. آج ہم آپ کے لیے یہ کر رہے ہیں کہ ان کو سنا جائے، اور سننے کے بعد انہوں نے، یاد ہوگا آپ کو، یہ 19 تاریخ تھی، اور پھر نیکسٹ ڈے 20 کو ہی انہوں نے سیاسی پارٹیوں کے نمائندوں کو بلا لیا تھا کہ آپ آئیں اور ہمیں بتائیں کہ کیا آپ کا ہے ارادہ کہ کچھ کنسنسس پائے جائیں آپ کے ساتھ، اور ہم پھر ایک تاریخ پہ متفق ہو جائیں. لیکن اس سننے کے بعد، سارا کچھ ہونے کے بعد، نیکسٹ ڈے تمام پولیٹیکل پارٹیوں ایکسیپٹ فضل الرحمان صاحب کے پارٹی کے انہوں نے نہیں پارٹیسپیشن کی اس میں، نہ ہی ان کے کونسل پیش ہوئے، نہ ہی وہ خود کوئی ان کا نمائندہ پیش ہوا. تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ آج کیا کر سکتی ہے کورٹ؟ سر جی، میں تھوڑا سا وہ اس طرف آنا چاہ رہا ہوں کہ 4 تاریخ کو جو 20 تاریخ کو ہوا کیا، 20 تاریخ کو رونقیں اس طرح تھیں کہ رنگین کرسیاں بھی لگی ہوئی تھیں. ہم نے دیکھا، آپ یہ فرسٹ ٹائم مجھے بھی کمرہ عدالت میں 11 سال کے وقت میں یہ نہیں کہ شادی بیاہ پہ لگائی جاتی ہیں. بعض نے کہا کہ یہ شاید ولیمے کا سین ہے، بعض نے کہا یار جلسہ گاہ ہے. اور پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ پولیٹیکل پارٹیوں نے جب وہ اسٹیج پہ آتے ہیں، مائک سامنے آتا ہے تو مچل جاتے ہیں. وہ ٹھیک ہے، ان کی عادت ہے. وہ پھر یقین کریں کہ مطیع اللہ جان صاحب آپ بھی تھے، ہم نے دیکھا کہ وہ بعض تو یقین کریں کہ وہ لگ رہا تھا کہ یہ جلسہ گاہ ہے، عدالت نہیں ہے. اور اس کی وجہ سے یہ جگ ہسائی کا سبب بنے یہ جو کچھ بھی ہوا. اچھا، آج کی کیا پوزیشن ہے؟ آج صورتحال یہ ہے کہ ہم تو یہ سمجھ رہے تھے کہ بینچ بھی، یہ بھی آوازیں اٹھ رہی تھی کہ بینچ بھی ٹوٹ چکا ہے، کیونکہ 20 تاریخ کو جب یہ کیس سنا گیا 4 بجے کا کہا گیا تھا، اس میں یہ نہیں کہا گیا تھا کہ آپ چیمبر ہیئرنگ ہو. یہ سیاسی جماعتوں کے حوالے سے، یہ سیاسی جماعتوں الیکشن کی ایک ہی دن تاریخ. جی ہاں، اسی میں ابھی کیونکہ یہ فائنینشیل کا نہیں ہو رہا کہ اتنے پیسے دے دیے جائیں یا کیا ہوں یا کیا نہیں ہونا، اس میں نہیں ہے. وہ دیٹس سیکنڈری تھنگ، وہ آج بھی میرے خیال میں اس میں ڈسکس نہیں ہونے جا رہا. یہ صرف آج اپلیکیشن جو آئے گی یہی ہوگی. تو اس میں دیکھنے کا یہ کہ آج اٹارنی جنرل صاحب کیا اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں پولیٹیکل پارٹیوں کی طرف سے.
यूं तो पॉलिटिकल पार्टियों ने अपनी राय का इजहार कर दिया है। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ साहब ने भी एक लेटर लिख दिया है। ये लेटरों का सिलसिला भी अब जारी व सारी है। तो हर वो काम होने जा रहा है जो पहले कभी हमने नहीं देखा था, लेकिन हम अब भी उम्मीद से हैं कि कंसेंसस डेवलप हो जाए और एक साथ सारे मुल्क में इलेक्शन हो जाएं, तो ये बहाम जो है जो नज़र आ रहा है ये अच्छा, एडवोकेट तलत साहब ये बताएं कि जो कौमी असम्बली के स्पीकर हैं, कस्टोडियन ऑफ द हाउस हैं, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजों को ये ख़त लिखा है, तो क्या ये ख़त लिखना मुनासिब है उनके लिए, एक दूसरे इदारे के तमाम जजों को, सिर्फ चीफ जस्टिस को नहीं? तो वो इसका मकसद क्या है इस ख़त का? वो तो चाह रहे हैं कि अदलिया जो है वो जुडिशल रिस्ट्रेंट का मुजाहरा करे, यानी अदालती सब्र व तहम्मुल का मुजाहरा करे, और वो ये भी खदशात का इज़हार कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो पार्लियामेंट के दायरा कार में मुदाखलत कर रही है। और उन्होंने 14 मई के इलेक्शन की तारीख वाला मामला भी पार्लियामेंट ने मुस्तरद कर दिया है। उन 3 जजों के फ़ैसले को भी वो कहते हैं कि 3 का नहीं था, ये 4-3 का फ़ैसला था, और ये इलेक्शन के मामलों की दरख्वास्तें सुनी नहीं जा सकती थी। और अब बिलावल भुट्टो ने भी कहा और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने भी कहा है कि सुप्रीम कोर्ट कोई पंचायत नहीं है। तो जब ये मामला मुस्तरद कर दिया है पार्लियामेंट ने और शहबाज शरीफ कह रहे हैं कि ये पंचायत नहीं है, तो फिर आप ये तवक्को कर रहे हैं कि आज सियासतदान सुप्रीम कोर्ट में आएंगे या कोई भी नहीं आएगा? नहीं, ये देखें, अब बड़ी वाज़ेह पोजीशन है पॉलिटिकल पार्टियों की। मेरे ख्याल में अब इनके दरमियान कंसेंसस नहीं है। अब जो आप कह रहे हैं कि ये लेटर लिखने का, ये देखें ना, कोर्ट ने खुद मौका फराहम किया है। कोर्ट को चाहिए था कि जो भी उनके सामने सब्जेक्ट है उसके मुताबिक आप लॉ एंड ऑर्डर के मुताबिक आप कानून जो कह रहा है, आइन जो कह रहा है, उसके मुताबिक आप जजमेंट पास कर देते हैं। जब उन्होंने पॉलिटिकल पार्टियों को इनवाइट किया, उन्होंने धुआंधार तकरीरें की, तो फिर इन्होंने भी उस हवाले से कहा कि चलो हम भी अपना ख़त डाल देते हैं। और चिट्ठी जो है, चिट्ठी वेरी इंपॉर्टेंट, उस ज़माने में भी होती थी, आज भी इसकी अहमियत है इसमें। और अब ये देखना है कि क्या इसमें क्या होने क्या जा रहा है। बज़ाहिर तो दिखाई ये दे रहा है कि पॉलिटिकल पार्टियों ने सब ने डिसाइड कर लिया है। पीटीआई अपनी जगह है, वो कहते हैं उनको तो यही है कि 14 मई इलेक्शन होने चाहिए, हर सूरत कराए। जबकि पॉलिटिकल जो भी हालात और वाक़यात हैं, आपने जो 3 हज़रात स्पेशली मिलने के लिए आए थे चीफ जस्टिस के चैम्बर में, उन्होंने बड़े वाज़ेह तौर पे अपनी सूरत हाल बता दी थी कि इस मुल्क की सूरत हाल क्या है। वो उसमें उन्होंने साफ साफ बता दिया था कि ये हालात जो हैं इस नज की तरफ ना लेके जाएं कि इलेक्शन कराए जा सकें। हमारी पोजीशन नहीं है। ये असम्बलियाँ जब नेशनल कौमी असम्बली की असम्बलियाँ डिज़ाल्व होंगी, एक साथ सबके इलेक्शन करा दिए जाएंगे। चलें, ठीक है। अब ये मुझे बता दें कि आपको लगता है कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल का ये कहना कि अगर सियासी जमातें किसी इत्तफाक पे नहीं पहुँची, किसी एक ही दिन इलेक्शन कराने के हवाले से किसी एक तारीख पे मुत्तफिक नहीं होती, तो फिर 14 मई को ही इलेक्शन होगा। तो आपको लगता है कि चीफ जस्टिस जो है वो बेसिकली इमरान खान का जो मुतालबा है कि जल्द इलेक्शन कराएं और 14 मई को कराएं, वो इमरान खान के पलड़े में अपने इंसाफ के थोड़े का वजन रख रहे हैं? इस मुज़ाकराती अमल को एक कोर्सिव माहौल के अंदर किया जा रहा है, और यही बात है जो पार्लियामेंट जो है इस मुज़ाकराती और मसालियाती सुप्रीम कोर्ट के किरदार को भी मुस्तरद कर रही है। सर जी, ये देखें, 20 को जब बेंच 4 बजे के लिए उठ गया था, उसमें उन्होंने अगर ये इल्फाज का चुनाव की तरफ देखते, वो नाहन कहते कि हमारा वो आर्डर इंटैक्ट है। कौन सा? 14 मई का। जब इंटैक्ट है तो फिर इनके पास गुंजाइश ही नहीं है उस पर सोचने की। पॉलिटिकल पार्टियों ने फिर वहाँ से टर्निंग इनका शुरू हुआ और उन्होंने कहा कि नहीं, अगर ये नहीं है 14 मई वाला आप नहीं कर सकते, वो इंटैक्ट है, वो कायम दायम है, तो फिर हम आपके लिए नहीं है, आप जो फैसला करें फिर हम अपना फैसला करेंगे। जिसकी वजह से ये चपकल सामने नज़र आई है। और दुआ करें, मेरे ख्याल में गुंजाइश है। ये अब बॉल जो है ये इनकी कोर्ट में है, 3 रुकनी बेंच की तरफ। इनके लिए आसानियाँ ये हैं कि ये लार्जर बेंच तश्कील दे दें इस मौजू पर, और उसके बाद जो भी फैसला आए सबको मंजूर। बहुत शुक्रिया एडवोकेट तलत अब्बास खान, हमें MJTV को वक्त दे रहे थे। 2 बातें अब क्लियर हो गई हैं।
کہ جو 21 ارب روپے کے فنڈ کا معاملہ تھا آج اس کے بارے میں کوئی سماعت نہیں ہونی، صرف شہری کی درخواست پہ، جس میں آخری حکم یہ تھا کہ سیاسی جماعتیں سپریم کورٹ کو آج 27 اپریل کو بتائیں گی کہ کیا پیش رفت ہوئی ہے سیاسی مذاکرات میں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا سپریم کورٹ ان سیاسی جماعتوں کو مزید وقت دے گی، مہلت دے گی اپنے مذاکرات کو مزید آگے لے جانے کے لیے یا نہیں۔ اگر مزید مہلت ملتی ہے تو پھر 14 مئی کی جو تاریخ ہے اس پہ تو الیکشن پھر یہ ہے کہ سرکاری طور پہ بھی جو ہے ایک قسم کا تسلیم کرنا پڑے گا کہ نہیں ہو سکتے اور سپریم کورٹ کو اپنا فیصلہ بدلنا پڑے گا۔ اور اگر یہ تاریخ آگے نہیں ہوتی تو پھر شہری کی درخواست کے حکم میں کیا کوئی توہین عدالت کی کارروائی ہو سکتی ہے؟ قانونی طور پہ نہیں ہو سکتی، کیونکہ یہ معاملہ ایک قانونی سوال کا ہے، اور پھر سپریم کورٹ کو شہری کی اس درخواست کے اوپر فیصلے تک اپنا 14 مئی کا جو فیصلہ ہے اس پہ عمل درآمد روکنا ہوگا، اور 21 ارب روپے کے فنڈ کے معاملے کو پھر اس وقت تک سپریم کورٹ کو بھی نہیں سننا چاہیے جب تک یہ شہری کی درخواست کے اس قانونی سوال کا جواب نہیں دے دیا جاتا کہ آیا ملک میں ایک ہی دن الیکشن کرانے ضروری ہیں یا نہیں۔ کیونکہ اگر اس سوال کا جواب ہاں میں آتا ہے کہ ہاں ایک ہی دن موجودہ حالات میں، مخصوص حالات میں، اب کی بار اور صرف ایک بار ایک ہی دن میں الیکشن کرانا جو ہے وہ آئین کی منشا کے مطابق ہوگا، تو پھر تو 14 مئی کی تاریخ آٹومیٹیکلی وہ بدل جائے گی۔ مگر اگر ایسا بھی نہیں ہوتا تو یہ درخواستیں آج شہری کی خارج ہو جاتی ہیں، اور سپریم کورٹ یہ کہہ دیتی ہے کہ ہمیں تو اسپیکر نے خط بھی لکھ دیا ہے، اس لیے اب ہم اس معاملے میں پڑھتے ہی نہیں ہیں، اور یہ درخواستیں اب ڈسپوز آف کی جاتی ہیں۔ تو پھر سوال پیدا ہوگا کہ پھر 21 ارب روپے کے فنڈ کے معاملے میں کل سپریم کورٹ کیا کرنے جا رہی ہے، اور اس کے لیے ہمیں کل تک کا انتظار کرنا ہوگا، کیونکہ 14 مئی کے الیکشن کرانے، پنجاب میں الیکشن کرانے کے حوالے سے جو فیصلہ ہے وہ آئینی اور قانونی طور پہ برقرار ہے، اور اس حوالے سے آج الیکشن کمیشن آف پاکستان ضرور سپریم کورٹ کو کوئی رپورٹ جمع کرائے گا کہ وہ فنڈ نہیں ملے، اور اس پہ پھر سپریم کورٹ کیا رد عمل دیتی ہے، اور پھر اسپیکر کے خط کے اوپر آج سپریم کورٹ کیا رد عمل دیتی ہے، اور کیا اس خط کے بعد جو سیاستدان ہیں، جو سیاسی جماعتیں ہیں، کیا آج سپریم کورٹ میں پیش ہوں گی، نہیں ہوں گی۔ بظاہر لگتا ہے کہ اسپیکر کے خط کے بعد سیاستدان اور سیاسی جماعتیں سپریم کورٹ کے اس مصالحاتی کردار کو یا پنچایت کے کردار کو، جیسا کہ بلاول بھٹو زرداری کہہ رہے ہیں، وہ تسلیم نہیں کریں گے، اور آج کوئی بھی شاید سیاستدان یا حکمران سیاستدان یا حکمران سیاسی جماعت جو ہے سپریم کورٹ میں آج شاید پیش نہ ہو، یہ اندیشہ ہے۔ اب دیکھیں سیاستدان ہوتے ہیں، وہ کوئی بھی جس کو کہتے ہیں نا آپشن کو وہ رول آؤٹ نہیں کرتے، تو دیکھیں اب 11:30 بجے کیا ہوتا ہے، اس حوالے سے بھی اپڈیٹ دیں گے، اور پھر کل 21 ارب روپے کے حوالے سے سپریم کورٹ کیا کارروائی کرتی ہے۔ مطیع اللہ جان، MJ TV کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔